लेके जो नाम में हैदर दुनिया से लेके जो नाम है हैदर जन्नत को चला बहरे सलाम में हैदर पूछा जो रकीबों ने तो रिज़वान ने कहा पूछा जो रकीबों ने तो रिज़वान ने कहा आने दो इसे ये है गुलाम हैदर से उठा बाबा दे बुलंद थलवात जी से इतनी आवाज उठा रही है एक मरतबा फिर बाबा दे बुलंद थलवात गया जो अर्श पे उसका जवाब क्या उसका जवाब क्या होगा
رسالت ماب کیا جواب کیا ہوگا بتا دے کل اجدر کو چیرنے والے یہ بچپنا ہے تو عہد شباب کیا یہ بچپنا ہے تو عہد شباب کیا جواب کیا اور رسول پوچھیں گے محشر میں مسلمانوں پوچھیں گے محشر میں اے مسلمانوں کہاں ہے اجر رسالت جواب کیا جواب کیا اور علی کے لہجے میں باتیں ہوئیں خدا جانے نبی سے پردہ علی سے حجاب کیا ہوگا اور فشا دیتی ہے دم کیا اے قبر لہد میں آئیں گے جب بوتراب کیا لہد میں آئیں گے جب
تراب کیا اور لہد میں خاک شفا دیکھ کر ملک بولے لہد میں خاک شفا دیکھ کر ملک بولے یہ بو تراب ہے اس کا حساب کیا یہ بو تراب ہے اس کا حساب کیا اصغر کو رن میں کہتے تھے حسین گاڑ کے اصغر کو رن میں کہتے تھے کھڑی ہے خیمے کے در پر رباب کیا فاتحہ. اب حال شہادت کا مفاصل ہے یہ تحری بچہ چھ مہینے کا ہوا جب ہدف گردوں سے صدا آئی کے بے قصو شاب
भी आदा के सितम अदल के मीदा में तुले अब अर्श तले फातिमा के बाल खुले शान से मैदान इस्तादा है शाबी देखोगे मुहिबो शहमाज़लूम की तस्वीर तस्बीह पे तस्बीह है तकबीर पे तकबीर और होते हैं लाश अलिया घर से बगल कहते हैं कि सेहरा अली अकबर का न देखा और घुटनियों चलना लिया सर का न देखा किसान गरीब से खड़े थे शहवा और जान के बेकसिए उन्हें कहते थे आजा अब तो तुम्हें कुछ हौसला लड़ने का न होगा अब्बास की हस्मत पे तुम्हें नास्ते क्या अब आपका वो जाफर तैयार कहाँ है वो फौज कहाँ है वो अलामदार लाशों पे क्या रोते हो फिर खेमे में जाओ और हाथों पे बच्चा कोई आसर सा ले आओ हम तीर से मारे उसे तुम कब्र बना कासिम साबतीजा हो कोई और तुला मरने को उसे पामाल करे तुमको दिखा सहने का मुन सोया वर नहीं को बस एक ही अकबर था अब अकबर नहीं को अब्बास हुए कत्ल बरादर नहीं को असगर के लगा तीर अबासगर नहीं को
भिजवाए किसे मरने को तरहा शहदी लाशा भी उठाने को मेरा कोई नहीं लाशा भी उठाने को मेरा कोई नहीं है मोमिनो मौला